खुशामदीद करती हूँ आपको मेरी चैनल पर। और आज मैं आप सबको एक खुश खबर देना चाहती हूँ कि आज हमारी चैनल पर 3500 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। तो अल्लाह मेरे सारे सब्सक्राइबर को बहुत बहुत खुशियाँ अता करें और खूब खूब तरक्की अता करें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का भी हम शुक्रगुजार हैं कि अल्लाह ने हमें इस नेकी से नवाजा और हम इस्लाम की तरफ 2 कदम चलने के काबिल तो बन सके। तो मोहतरम अजीज दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे साथ। तो आज हम वाक़या बयां करने वाले हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या। इस जमीन पर हजारों साल पहले मशरिक और मगरिब पर हुकूमत करने वाला एक बादशाह था जो अपने आप को खुदा कहता था। इसका नाम नमरूद बिन किनान बिन शाम बिन नूह था। इसका तख्त बाबुल था। ये पहला वो बादशाह था जिसने सबसे पहले ताज अपने सर पर रखा ताकि लोगों को मालूम हो कि उनका खुदा नमरूद है। एक रात नमरूद ने एक ख्वाब देखा कि एक तारा आसमान में इस तरह से चमक रहा है कि उसके नजदीक सूरज और चांद की रोशनी भी फीकी पड़ गई है। जैसे ही नमरूद बेदार हुआ नींद से उठा तो उसने पूछा महल के नजूमियों से ख्वाब का मतलब। तो उन्होंने बताया कि तुम्हारी सल्तनत में एक जवान ऐसा आएगा जो तेरा रौब और दबदबा खत्म कर देगा और तेरी इस हुकूमत को तबाह कर देगा। नमरूद नजूमियों की ये बात सुनकर डर गया और हजारों बच्चों को मरवा दिया और एक फरमान जारी किया कि मर्द औरत से दूर रहे। लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था और अल्लाह ताला जो चाहे वो करता है। अल्लाह ताला ने अपने खजाने में से अपने खलील यानी अपने नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। तारीख ने लिखा है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालिदा कई सालों तक इलाके से बाहर रही। लेकिन नमरूद के जुल्म के डर से उन्होंने अपने बेटे यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक गार में छुपा दिया और बेटे को दूध पिलाने वो गार में आती थी और दूध पिलाकर वापस बाबुल चली जाती थी। फिर जब अपने दिल के टुकड़े को देखने उस गार में आती तो माँ उसे जिंदा देखकर खुश हो जाती। उनकी आंखों में मोहब्बत के आंसू निकल आते। उन्होंने देखा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक अंगूठे से दूध और एक से शहद पी रहे हैं। इसे हालत देखकर माँ बेहद तहज्जुब में पड़ गई। खुशी भी हुई, फौरन छाती से अपने लाल को लगा दिया। फिर खिला पिला बाद रोती हुई घर वापस आ जाती थी। इसी तरह जब जब उन्हें मौका मिलता वहां जाती, दूध पिलाकर चली आती। जब कभी माँ को पहुंचने में देर हो जाती तो वह अपने अंगूठे मुंह में डाल लेते और उन्हें चूस कर अपने पेट भर लेते। माँ को दूध पिलाना तो एक बहाना था, वरना असल खिलाते पिलाने वाला तो अल्लाह ताला है और उन्हें सबको वही खिलाता पिलाता है। हजरत इब्ने अब्बास की रिवायत है कि हजरत इब्राहिम एक दिन में इतना बढ़ते थे जितना और लड़के नहीं बढ़ते थे। इस तरह जब दूध पीने की मुद्दत खत्म हुई और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम में कुछ समझ पैदा हुई तो एक दिन उनकी माँ ने रात को आकर मुलाकात ली। तो हजरत इब्राहिम ने अपनी माँ से पूछा, क्या इस अंधेरे के अलावा कोई और दूसरी जगह नहीं है? इस जंगली इलाके के अलावा कोई दूसरा मकान नहीं है? माँ ने कहा कि दुश्मनों के डर से तुझको यहाँ छिपाया है और तेरी हिफाजत के लिए इस घर को चुना है। वैसे तो दुनिया बड़ी लंबी चौड़ी है और आसमान भी बहुत ऊंचा और बुलंद है। हजरत इब्राहिम ने फरमाया कि अब तो मुझको गार में आराम नहीं मिलता और न मुझे यह जगह अच्छी लगती है। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब शहर में आकर रहने लगे तब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा
کہ کوئی سورج کی عبادت کر رہا ہے تو کوئی آگ کو خدا مان رہا ہے اور کوئی بتوں کو اپنا خدا مان رہا ہے تو کوئی نمرود کو خدا کہہ رہا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے کہ خدا تو وہ ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، یہ سورج تو شام ہوتے ہی ڈوب کر غائب ہو جاتا ہے، یہ کیسے خدا ہو سکتا ہے؟ اور یہ آگ تو پانی سے بجھ جاتی ہے، بھلا یہ کیسے خدا ہو سکتی ہے؟ اور یہ نمرود ہماری طرف سو جاتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، یہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ بت جن کو ہم نے ہی اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، یہ بھلا کیسے خدا ہو سکتے ہیں؟ ایک بار جب سب لوگ میلے میں چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی کلہاڑی سے سارے بتوں کو توڑ دیا اور کلہاڑی کو وہاں بنے بڑے بتوں کے کندھے پر رکھ دیا۔ لوگ جب میلے سے واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ سارے بت ٹوٹے ہوئے ہیں۔ سب نے اس بات کو مان لیا کہ یہ کام حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس پر کہا کہ دیکھو، پوچھو کہ شاید اس بڑے بت نے ان سب کو توڑا ہے۔ سب حیرت سے ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ یہ پتلا بھلا کیسے توڑ سکتا ہے؟ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے کہ میں بھی تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جب یہ بت کسی کو توڑ نہیں سکتا تو پھر یہ ہمارا خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد نمرود آگ ببولا ہو گیا اور اس نے یہ حکم دیا کہ ایک بڑی آگ جلائی جائے اور ابراہیم کو اس طرح اس میں آگ میں جلایا جائے کہ لوگ اس کے ایک سبق حاصل کر لیں۔ 2 سال تک لکڑیوں کو جمع کیا گیا اور ایک بہت بڑی آگ جلائی گئی تو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک فریاد کی کہ اے اللہ، ہمیں حکم دے ہم تیرے خلیل کو بچا سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، جاؤ دیکھو، اگر ابراہیم تم سے مدد چاہے تو ضرور اس کی مدد کرنا۔ ہر ایک فرشتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی ابراہیم، آپ حکم کریں، ہم آپ کی مدد کرتے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں سے کہا، اے فرشتوں، میرا دوست میری مدد کرے گا، میرا اللہ خود میری حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد جیسے ہی نمرود نے لوگوں کو حکم دیا کہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا جائے، اور جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالا گیا اور آپ آگ کے درمیان پہنچنے ہی والے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا آگ کو کہ اے آگ میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا، اے آگ میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا۔ جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ آگ تو میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا، تو وہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے گلزار بن گئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام مطمئن ہو کر اس آگ کے اندر اللہ کا شکر کرتے رہے، اللہ کا شکر کرتے رہے۔ یہ سب دیکھ کر نمرود کی فوج حیران ہو گئی اور پریشان ہو گئی۔ دوستو، اگلا واقعہ ہم دوسری ویڈیو میں بیان کریں گے کیونکہ ویڈیو پھر بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نمرود جو مشرق اور مغرب پر حکومت کرتا تھا، جو اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، جس کو اپنی طاقت، اپنی دولت اور اپنی شہرت پر بہت گھمنڈ تھا، اسے کس طرح ایک آگ کو بھی نہ جلا سکا اور ابراہیم علیہ السلام کو بھی نہ جلا سکا، اور کس طرح نمرود کی ہار ہوئی، وہ سارے دوسرا ویڈیوز میں ہم بتائیں گے انشاءاللہ۔ تو اگر ہمارے ویڈیو میں بولنے میں یا بنانے میں کچھ بھی غلطی ہوئی ہو تو ہم اللہ سے معافی چاہیں گے، اور
इसी तरह के इस्लामिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अगला वीडियो इंशाअल्लाह हम बनाएंगे किस तरह मच्छरों की वजह से नमरूद की हार हुई और किस तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जीत हुई इंशाअल्लाह। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और लाइक जरूर करें। अल्लाह हाफिज।